अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खास खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। रियासती हुकूमत ने कहा है कि तेलंगाना के अवाम ने 2 सालों में इस तब्दीली को वाज़े तौर पर दिखाते हुए और अवाम के भरोसे और एतमाद को बरकरार रखते हुए अवामी हुकूमत पर अपना एतमाद जाहिर किया है। रेवेन्यू, हाउसिंग, इत्तलात और ताल्लुकात आमा के वजीर पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने इन बातों का इजहार किया और कहा, जब उनकी हुकूमत आई तो तमाम शोबों खुसूसन इख्तिसादी शोबे में बड़ा बहरान पैदा हुआ। उन्होंने कहा है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की क़ियादत में हम बहरानों पर काबू पाने और तरक्की और फलाह व बहबूद को फरोग देने के इक़दाम कर रहे। उन्होंने कहा कि अवामी हुकूमत का हर फैसला अवाम की जिंदगियों में वाज़े तब्दीली का आगाज है। उन्होंने कहा कि ज़राअत, तालीम, अद्वियात, मकानात, बुनियादी ग़िज़ाई अजनास, राशन कार्ड्स और रोजगार की फराहमी समेत तमाम शोबों में हुकूमत की जानिब से की गई इस्लाहात तेलंगाना को मुल्क के लिए एक मॉडल बना रही। क्या आप वजन बढ़ने से परेशान हैं? क्या डाइटिंग और एक्सरसाइज के बावजूद फर्क नजर नहीं आ रहा? अब फिक्र की कोई बात नहीं, क्योंकि फातिमा शिराज लेकर आए हैं हर्बल वेट मैनेजमेंट सॉल्यूशन। कुदरती जड़ी बूटियों से तैयार करता स्लिम एज बॉडी राइट और टमी टोन, जो आपके जिस्म के मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाते हैं, इजाफी चर्बी कम करने में मदद देते हैं और पेट की जिद्दी चर्बी को आहिस्ता आहिस्ता कम करते हैं। ये कोई जादू नहीं, ये एक कुदरती और महफूज प्रोसेस है जो आपके जिस्म के साथ मिलकर काम करता है। बगैर सख्त डाइटिंग, बगैर साइड इफेक्ट्स, सिर्फ कुदरती तरीके से वजन कम करें। आज ही फातिमा शिराजी वेट मैनेजमेंट को अपनाएं और खुद को पुरएतमाद, हल्का और सेहतमंद महसूस करें। फातिमा शिराजी, क्योंकि वेट लॉस एक मसला नहीं, एक प्रोसेस है। तेलंगाना ऑटो जेएसी रियासती सतह की गोलमेज मीटिंग पट्टनचेरू टाउन में ऑटो यूनियन रियासती नायब सदर मोहम्मद दस्तगीर के सरपरस्ती में पट्टनचेरू अक़लियती फंक्शन हॉल में मुनक़िद हुई। इस रियासती सतह की गोलमेज मीटिंग का इनेकाद किया गया। इस मीटिंग में तेलंगाना स्टेट ऑटो यूनियन के सदर मंडा रवि कुमार ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की और कहा कि रियासत में ऑटो ड्राइवर्स के मसाइल को हल करने के लिए तमाम ऑटो ड्राइवर्स को इकट्ठा होना चाहिए। उन्होंने कहा कि वो मसाइल को हुकूमत की तवज्जो दिलाएंगे और उनके हल के लिए काम करेंगे। उन्होंने कहा है कि वो ऑटो ड्राइवर्स की हर जद्दोजहद में सबसे आगे होंगे। उन्होंने कहा है कि वो तेलंगाना ऑटो की क़ियादत करेंगे। इस प्रोग्राम में जेएसी के सदर मंडा रवि कुमार, पट्टनचेरू ऑटो यूनियन के सदर के दस्तगिरी छोटू उर्फ और पेद्दापल्ली जिले नामपल्ली कामारेड्डी, जिले सदर उमर खान बगो डला साइलू, निजामाबाद जिले बलराज, विकाराबाद जिले के एमडी नासिर, नारायणखेड़ जिले समीर और दीगर इस मौके पर मौजूद थे। एमएलसी वेंकट बालमूर ने फोन टैपिंग मामले पर बीआरएस के कारगुजार सदर केटी रामाराव पर शदीद तनकीद की। वेंकट बालमूर ने कहा कि इख्तदार में रहने वाले 10 बरसों में आपने क्या किया? मैपिंग, टैपिंग और लूटिंग, यही आपकी कारकर्दगी रही। उन्होंने इल्जाम लगाया कि अपोजिशन कायदीन, ताजिर और बाअसर अफराद की मैपिंग की गई, उनके फोन टैप करके गुफ्तगू सुनी गई, फिर उन्हें धमका कर लूटा गया। यही सब कुछ आपकी हुकूमत में हुआ। वेंकट बालमूर ने कहा है कि इन्हीं मामलात के बेनकाब होने के बाद आज आपको एसआईटी की तहकीकात का सामना करना पड़ रहा है। इसके बावजूद बगैर किसी शर्म के तवज्जो हटाने और गुमराह करने वाली बातें लिखकर मीडिया के सामने पेश हो रहे। उन्होंने सवाल उठाया कि अगर फोन टैपिंग केस खोखला है तो फिर सड़कों पर आकर हंगामा क्यों? हकीकत यह है कि केस खोखला नहीं, बल्कि आप जानते हैं कि एक कड़ी छेड़ी गई तो पूरा जाल खुल जाएगा। इसी खौफ से ये घबराहट और शोर शराबा है। एमएलसी वेंकट बालमूर ने कहा कि केटिया ने फोन टैपिंग केस को मरकजी बजट से जोड़कर बच निकलने की भरपूर कोशिश की, मगर ये सब डायवर्शन सियासत है। निजामाबाद के पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या ने बताया कि एक बाप और उसके साथी को बेटी के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया, जो महाराष्ट्र में गांव पंचायत के इंतखाबात में सरपंच के ओहदे के लिए इंतखाब लड़ने का इरादा रखती थी। महाराष्ट्र के मक्केड की रहने वाली पराची के लाश हाल ही में यरपल्ली एम कैंप नहर से मिली थी। उन्होंने कहा है कि मुकदमा दर्ज कर लिया गया और तफ्तीश जारी है। उसने बताया कि प्राची के वालिद पांडु रंगा ने मौजूदा सरपंच शिंदे गणेश के साथ मिलकर इस कत्ल का इर्तिकाब किया।
سابق وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ KCR کو فون ٹیپنگ معاملے میں SIT کی جانب سے تفتیش کے لیے طلب کیے جانے کے بعد ریاست بھر میں BRS کی جانب سے احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے اسی تناظر میں ورنگل ویسٹ حلقے کے رکن اسمبلی سری نینی راجندر ریڈی نے سخت رد عمل ظاہر کیا۔ MLA نینی راجندر ریڈی نے کہا ہے کہ صرف نوٹس بھیجنے پر ہی اتنا ہنگامہ کھڑا کرنا حیران کن۔ اگر آپ نے کوئی غلطی نہیں کی ہے تو پھر راستہ روکو تحریکیں اور احتجاج آخر کیوں؟ انہوں نے کہا کہ سچ تو خود آپ کی بیٹی نے کہہ دیا۔ اگر آپ واقعی بے قصور اور ایماندار ہیں تو SIT کے سامنے پیش ہو کر ثابت کریں۔ SIT کے سوالات کے جوابات دیں، سچ سامنے آ جائے گا۔ نینی راجندر ریڈی نے یاد دلایا کہ ماضی میں کسی قسم کی جانچ کے بغیر ہی مقدمات درج کر کے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا، تب احتجاج کیوں نہیں ہوا؟ انہوں نے کہا کہ صرف احتجاج کرنے سے جھوٹ سچ میں تبدیل نہیں ہو جاتا۔ انہوں نے حکام سے اپیل کی کہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کارروائی کریں اور کسی کے دباؤ میں نہ آئیں۔ نینی راجندر ریڈی نے طنزیہ انداز میں کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ 70 سال کی عمر میں 80,000 کتابیں پڑھ چکے ہیں، کیا یہی آپ کی سوچ اور سمجھ بوجھ ہے؟ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ ان کے دوہرے اور فریبی چہروں پر یقین نہ کریں، غلطیاں خود کرتے ہیں اور پھر ریاست، تحریک اور جذبات کا سہارا لے کر خود کو عظیم ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سنگاریڈی ضلع میں ظہیر آباد کے MLA کے مانک راؤ کی قیادت میں بس اسٹینڈ کے سامنے راستہ روکو احتجاج کیا گیا۔ فون ٹیپنگ کیس میں BRS کے سابق چیف منسٹر KCR کو SIT طلب کرنے کی مخالفت کرنے والی پارٹی کی کال کے بعد MLA کے مانک راؤ کی قیادت میں احتجاج کا اہتمام کیا گیا۔ ایجیٹیشن کے حصے کے طور پر قائدین بشمول M شیو کمار، یونائیٹڈ میڈک ڈسٹرکٹ DCMS کے چیئرمین، منڈل پارٹی کے صدور، سابق ٹاؤن صدر اور دیگر BRS قائدین نے MLA کیمپ آفس سے بلاک روڈ کے راستے امبیڈکر مجسمے تک مارچ کیا، جہاں انہوں نے ایک میمورنڈم پیش کیا۔ اس کے بعد وہ بس اسٹینڈ کی طرف بڑھے اور احتجاجی دھرنا دیا۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی کے خلاف نعرے لگائے گئے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے MLA مانک راؤ نے الزام لگایا کہ KCR کو فون ٹیپنگ کیس میں انکوائری کے لیے طلب کرنا خالصتاً سیاسی انتقام کی کارروائی۔ انہوں نے کانگریس حکومت پر عوام کی حکمرانی کے نام پر دھوکہ دہی کا الزام لگایا اور کہا کہ انتخابات کے دوران کی گئے وعدوں میں سے ایک بھی اب تک پورا نہیں ہوا۔ بیرون ملک سے ملنے والے مثبت اشاروں کے درمیان گھریلو اسٹاک مارکیٹ گراوٹ میں کھلے، پرائیویٹ بینکوں میں فروخت سے بازار پر دباؤ بنا۔ ریئل اسٹیٹ، کیمیکلز، فارما اور صحت کی دیکھ بھال کے شعبوں کی کمپنیوں میں گراوٹ رہی۔ اس دوران IT کمپنیوں میں خریداری دیکھی گئی۔ اس سے گراوٹ میں کھلنے کے بعد مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا رجحان رہا۔ دراصل روپیہ دباؤ میں ہے اور اس وقت 13 پیسے کم ہو کر 90.3 فی ڈالر پر ہے۔ BSE کا 30% کا حساس انڈیکس سینسیکس 178.87 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 84,022.9 پوائنٹس پر کھلا۔ بعد میں کچھ وقت کے لیے یہ سبز نشان میں بھی گیا۔ خبر پڑھنے تک یہ پچھلے دن کے مقابلے 17.22 پوائنٹس 0.2% کم ہو کر 84,163.74 پر تھا۔ نیشنل اسٹاک ایکسچینج کا نفٹی 50 انڈیکس 36.45 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 25,840.40 پوائنٹس پر کھلا اور خبر پڑھنے تک یہ 7.95 پوائنٹس یعنی کہ 0.3% کے اضافے سے 25,884.80 پوائنٹس پر رہا۔ مڈ کیپ اور اسمال کیپ انڈیکس شروع سے ہی سرخ نشان میں ہے، جو وسیع مارکیٹ میں سرمایہ کاری کے منفی جذبات کی نشاندہی کرتے ہیں۔ ICICI بینک، HDFC بینک، ایکسس بینک، سن فارما اور NTPC نے سینسیکس کی کمی میں اہم کردار ادا کیا۔ دراصل ایئرٹیل، انفوسس، بجاج فائنانس اور HCL ٹیکنالوجیز کے شیئر اوپر تھے۔ سونا اور چاندی کی قیمتوں میں شدید گراوٹ کا سلسلہ رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ مرکزی بجٹ کے دن بھاری مندی کے بعد پہلے کاروباری دن پیر کو بھی قیمتی دھاتوں پر دباؤ برقرار رہا۔ ملٹی کموڈیٹی ایکسچینج پر وعدہ کاروبار شروع ہوتے ہی چاندی اور سونا دونوں مزید سستی ہو گئے، جس سے سرمایہ کاروں میں تشویش کی فضا پیدا ہو گئی۔ صبح 1 کلو چاندی کی قیمت میں اچانک 10,000 روپے کی گراوٹ درج کی گئی۔ گزشتہ کاروباری دن میں شدید اتار چڑھاؤ کے بعد چاندی 2,65,652 روپے فی کلو پر بند ہوئی تھی، لیکن
لیکن صبح جیسے ہی بازار کھلا یہ پھسل کر 2,55,652 روپے فی کلو تک آ گئی۔ اس تیز گراوٹ نے حالیہ دنوں کی تمام تیزی کو تقریباً ختم کر دیا۔ قابل ذکر ہے کہ گزشتہ ہفتے چاندی نے تاریخ کا نیا ریکارڈ قائم کرتے ہوئے پہلی بار 4 لاکھ روپے فی کلو کی سطح عبور کی تھی اور 4,20,048 روپے کے آل ٹائم ہائی پر پہنچی تھی۔ تاہم اس ریکارڈ کے فوراً بعد مندی کا ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ اب تک چاندی کی قیمت میں 1,64,396 روپے کی کمی آ چکی ہے۔ جس رفتار سے حالیہ دنوں میں چاندی اوپر گئی تھی اس سے کہیں زیادہ تیزی سے اس کی قیمت نیچے آئی۔ چاندی کے ساتھ ساتھ سونا بھی دباؤ میں نظر آ رہا۔ بجٹ کے دن سونے کی قیمت میں ایک ہی جھٹکے میں 13,000 روپے تک کی گراوٹ دیکھی گئی تھی، اگرچہ اس کے بعد معمولی بحالی بھی ہوئی اور سونا 1,47,753 روپے فی 10 گرام پر بند ہوا تھا، لیکن MCX پر کاروبار شروع ہوتے ہی یہ پھسل کر 1,43,501 روپے فی 10 گرام تک آ گیا۔ اس طرح صرف ایک سیشن میں 10 گرام 24 قرات سونا 4,001 روپے سستا ہو گیا۔ اگر بلند ترین سطح سے موازنہ کیا جائے تو سونے بھی تیز بڑی کمی سامنے آئی ہے اور گزشتہ سونا زبردست تیزی کے ساتھ 1,93,096 روپے فی 10 گرام کی نئی بلندی پر پہنچا تھا، لیکن اس کے بعد مسلسل گراوٹ کے نتیجے میں اب تک سونے کی قیمت میں 49,595 روپے کی کمی ریکارڈ کی جا چکی ہے۔ ماہرین کے مطابق عالمی عوامل، منافع خوری اور پالیسی سے جڑی غیر یقینی کیفیت کے باعث قیمتی دھاتوں میں اتار چڑھاؤ جاری رہ سکتا ہے۔ ملک کی راجدھانی دہلی اور آس پاس کے علاقوں میں شروعات شدید کہرے کے ساتھ ہوئی۔ دہلی NCR میں علل صبح آسمان پر کہرے کی چادر نظر آئی۔ شمالی ہندوستان کے بیشتر حصوں میں کہرا چھایا ہوا ہے، لیکن NCR سب سے زیادہ متاثر ہوا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دہلی NCR کے بیشتر علاقوں میں حد بصارت 50 میٹر سے بھی کم اور اس کی وجہ سے ٹریفک میں بری طرح خلل پڑ سکتا ہے۔ آنے والے گھنٹوں میں حد بصارت مزید خراب ہونے کا امکان۔ IMD کی پیش گوئی کے مطابق صبح دہلی میں آسمان پر بادل چھائے رہے، شہر کے کئی علاقوں میں ہلکا کہرا رہا اور کچھ علاقوں میں درمیانے درجے کے کہرے کا سامنا رہا۔ دہلی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 20 سے 22 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہا اور پنجاب، ہریانہ اور چندی گڑھ کے کچھ علاقوں میں صبح اور رات کے اوقات میں شدید کہرا 3 فروری تک برقرار۔ ان ریاستوں میں ہلکی بارش بھی متوقع۔ ملک بھر کے کئی ہوائی اڈوں پر حد بصارت 0 درج کی گئی، ان میں سرساوا، آگرہ، بریلی، ہنڈن سبھی اتر پردیش میں اور بھٹنڈا پنجاب شامل۔ اس دوران محکمہ موسمیات نے شدید کہرے سے متاثرہ کئی علاقوں میں اورنج سے ریڈ الرٹ جاری کیا۔ دہلی، مغربی اتر پردیش اور ساحلی آندھرا پردیش میں اگلے 2 سے 3 گھنٹے کے لیے الرٹ جاری کیا گیا۔ وہیں شمال مغرب کے ساتھ وسط ہندوستان کو فی الحال موسم کے بدلے مزاج سے راحت ملنے کی امید نہیں۔ مغربی ہمالیائی علاقوں اور گرد و نواح کے میدانی علاقوں میں 3 فروری تک بارش اور برف باری جاری رہے گی۔ مغربی بنگال میں ووٹر فہرست کی خصوصی گہری نظر ثانی یعنی SIR کے معاملے پر سیاسی تنازع مزید شدت اختیار کر گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے اس عمل کو غیر منصفانہ اور جمہوری اقدار کے منافی قرار دیتے ہوئے سپریم کورٹ میں عرضی داخل کر دی۔ اس عرضی میں الیکشن کمیشن اور ریاستی چیف الیکشن آفیسر کو فریق بنایا گیا ہے۔ ممتا بنرجی کی جانب سے دائر کی گئی عرضی میں ریاست میں جاری SIR کے طریقہ کار پر سنجیدہ سوالات اٹھائے گئے ہیں اور اسے انتخابی عمل کو متاثر کرنے کی کوشش قرار دیا گیا۔ عرضی میں کہا گیا کہ ایک ایسا آئینی ادارہ جس سے غیر جانبداری اور شفافیت کی امید کی جاتی ہے، اس کا اس طرح کا طرز عمل کسی بھی جمہوری سماج کے لیے تشویشناک ہے۔ ممتا بنرجی نے الیکشن کمیشن پر سیاسی جانبداری اور تاناشاہی رویہ اپنانے کا الزام عائد کیا اور عدالت عظمیٰ سے فوری مداخلت اور مناسب ہدایت جاری کرنے کی درخواست کی تاکہ ووٹروں کے حقوق اور انتخابی نظام کی ساکھ کو محفوظ رکھا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ اس معاملے پر پہلے بھی کھل کر اپنے تحفظات ظاہر کر چکے اور اس سلسلے میں چیف الیکشن کمشنر کو متعدد خطوط لکھے جا چکے ہیں۔ تازہ ترین خط میں ان کے لہجے کو خاصاً سخت اور دو ٹک بتایا جا رہا۔ ان کا موقف ہے کہ SIR کے نام پر عام ووٹروں کو ہراساں کیا جا رہا اور اس سے انتخابی فہرستوں میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کا اندیشہ پیدا ہو سکتا ہے۔
बिहार के जिले भागलपुर में बर्ड फ्लू के मामले की तस्दीक के बाद इंतजामिया और मुकामी आबादी में तशवीश की फिजा कायम हो गई है। नौगछिया सब डिविजनल कॉम्प्लेक्स के अहाते में वाक़ एक मैदान में बड़ी तादाद में कौवों की अचानक हलाकत के बाद जब उनकी जांच कराई गई तो रिपोर्ट में बर्ड फ्लू वायरस की मौजूदगी की तस्दीक हुई। जिले मवेशी परवरी अफसर अंजलि कुमारी ने सरकारी तौर पर इसकी तौसीक करते हुए बताया कि मुर्दा कौवों के नमूने जांच के लिए पटना और भोपाल के आला सतह लेबोरेटरियों में भेजे गए थे, जहां से मौसूल होने वाली रिपोर्ट में इन्फेक्शन की तस्दीक हुई। रिपोर्ट सामने आते ही जिले इंतजामिया मुकम्मल तौर पर अलर्ट मोड में आ गई। मुतासरा इलाके के चारों तरफ 10 किलोमीटर के दायरे में सैनिटाइजेशन मुहिम शुरू की गई ताकि वायरस के फैलाव को रोका जा सके। इसके साथ ही इलाके में मौजूद तमाम पोल्ट्री फार्मों से नमूने जमा किए जा रहे और उनकी मुसलसल निगरानी की जा रही। इंतजामिया का कहना है कि एहतियाती तदाबीर के तहत हर मुमकिन कदम उठाया जा रहा ताकि इंसानी सेहत को किसी भी किस्म का खतरा लाहक न हो। काबिल जिक्र है कि मामूल की सैर के लिए निकलने वाले लोगों ने एक ही मुकाम पर दरख्त के नीचे 150 से ज्यादा मुर्दा कौवे देखे थे। बाज कौवे तड़पती हालत में भी पाए गए, जिससे मुकामी बाशिंदों में खौफ और बेचैनी फैल गई। वाक़े की इत्तला मिलते ही महकमे जंगलात की टीम मौके पर पहुंची और तमाम मुर्दा परिंदों को हिफाजती ज़ाब्तों के तहत हटा दिया गया। बादजा महकमे जंगलात और महकमे मवेशी परवरी की मुश्तरका टीम ने जय वक़ूफ़ पहुंचकर नमूने जमा किए। गाजियाबाद में पासपोर्ट जैसे हसास और अहम सरकारी दस्तावेज में बड़े पैमाने पर जालसाजी का एक हैरानकुन मामला सामने आया, जिसने पुलिस और तफ्तीशी एजेंसियों को भी चौंका दिया। इस मामले में एक ही पते पर 22 पासपोर्ट जारी होने का इंकशाफ हुआ है और जबकि तमाम दरख्वास्तों को एक ही मोबाइल नंबर इस्तेमाल किया गया। पुलिस ने इस मुनज़्ज़म नेटवर्क का पर्दाफाश करते हुए एक पोस्टमैन समेत 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया और मजीद मुल्जिमान की तलाश जारी है। पासपोर्ट के इजरा के लिए आमतौर पर मुख्तलिफ सतहों पर सख्त जांच पड़ताल की जाती है, जिसमें मुकामी पुलिस और खुफिया एजेंसियां शामिल होती हैं। इसी वजह से इस तरह की जालसाजी को इंतहाई गैर मामूली और संगीन माना जा रहा। गाजियाबाद में सामने आए इस मामले ने पूरे निज़ाम की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया, क्योंकि तमाम रस्मी मराहिल मुकम्मल होने के बावजूद भी जाली दरख्वास्तें मंजूर हो गई। खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक इस मामले का इंकशाफ गुज़िश्ता साल दिसंबर में उस वक्त हुआ जब दिल्ली के रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर ने गाजियाबाद पुलिस को एक तहरीरी शिकायत अरसाल की। शिकायत में बताया गया कि मुतअद्दिद दरख्वास्तों एक ही पते और एक ही मोबाइल नंबर के साथ मौसूल हो रही और इन पर पासपोर्ट जारी भी किए जा चुके हैं। इस गैर मामूली मुमासिलत ने हुकाम को शुबा में मुब्तला किया, जिसके बाद पुलिस ने जांच शुरू की। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर। तंत्र मंत्र यंत्र के सम्राट బాబా రజా ఖాన్ బంగాలి 100% లాభం గ్యారెంటీతో పాటు 2 సంవత్సరాల క్రితం మా ఆయన పనిచేసే ఫ్యాక్టరీలో అగ్ని ప్రమాదం జరిగింది. కంపెనీ లాస్ అయింది. నా భర్త డిప్రెషన్లోకి వెళ్లారు. బాబా రజా ఖాన్ బంగాళీ అంతా బాగు చేశారు. ఈ రోజు మా కంపెనీ భారతదేశంలోనే నెంబర్ 1 ఎక్స్పోర్ట్ కంపెనీ అయింది. నేను నిజాయితీగా పనిచేసినందుకు గత 3 సంవత్సరాలుగా ఒకే పోస్ట్ మీద పనిచేశాను. కానీ బాబా రజా ఖాన్ బంగాళీ ఆశీర్వాదంతో వెంటనే ప్రమోషన్ వచ్చింది. ఇప్పుడు నేను జనరల్ మేనేజర్ అయ్యాను. ఎవరితోనైతే నా అఫైర్ ఉందో నేను అతన్నే పెళ్లి చేసుకోవాలనుకున్నాను. కానీ వాళ్ళ ఇంట్లో వాళ్లకు ఇష్టం లేదు. వాళ్ళ అబ్బాయి కూడా వాళ్ళ మాటే వినేవాడు. కానీ బాబా రజా ఖాన్ బంగాళీ చమత్కారం చేశారు. అప్పుడు మా పెళ్లికి అందరూ ఒప్పుకున్నారు. ఉద్యోగం, వ్యాపారం, ఇంటి పోరు, ప్రేమ వివాహం, చేతబడి చేయబడిన వారు, భార్యాభర్తల మధ్య గొడవలు, పెళ్లిళ్లలో ఆటంకాలు, సవతిపోరు, ముట్కార్నీ వశీకరణ స్పెషలిస్ట్. నేను చేసిన పనిని ఎవరైనా సవాల్ చేస్తే వారికి నగదు బహుమతి. బాబా రజా ఖాన్, दिलसुख नगर, हैदराबाद। माँ फोन नंबर 9866372438। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।